गुमराह हो रही है, इनको गंदा करके दिखा दे, इनके झूठ खोल दे, इनको आपस में लड़ा दे, इन पर तरह तरह की वबाएं नाजिल हों, इनको मुसीबतों का शिकार बना। ये दो नताइज हैं मुबाहले के। गुमराह हो रही है, इनको गंदा कर दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि कादियानी फितना मुबाहले के लफ्ज़ को इस्तेमाल करके अपने मानने वालों को किस तरह गुमराह करता है। किस तरह मुबाहले का नाम लेकर पाकिस्तान में बसने वाले मुसलमानों को बद्दुआएं दी गईं, ये तो आपने सुन ही लिया होगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। नाजरीन गिरामी, ये मौजू इतना गहरा और पेचीदा है कि इसे 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। आप वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा ताकि आप असल हक़ाइक़ तक पहुंच सकें। वीडियो के पहले हिस्से में हम जानेंगे कि मुबाहला आखिर है क्या। कुरान और हदीस की रोशनी में इस बात का हम जवाब तलाश करेंगे। दूसरे हिस्से में बात करेंगे कि किस तरह कादियानी टोला अपने झूठे नबी को सच्चा साबित करने के लिए इस लफ्ज़ का गलत इस्तेमाल करते हैं। और आखिर में सबसे अहम नुक्ते पर बात होगी, जिसमें हम जानेंगे कि पाकिस्तान को बद्दुआएं देने वाले मिर्ज़ा ताहिर का मुबाहले के ही नतीजे में क्या अंजाम हुआ। नाज़रीन गिरामी, हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नजरान के ईसाइयों को इस्लाम की दावत दी तो उनका एक वफ़द आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, लेकिन दीन हक़ के लिए वो लोग कायल ना हुए तो अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह आले इमरान की आयत नंबर 61 नाजिल फरमाई। इस आयत से ये वाज़े हो गया कि जब दो फरीक़ैन में से एक हक़ पर हो लेकिन बातिल हर धर्मी का मुज़ाहरा करे और हक़ ना माने तो दोनों फरीक़ैन बाहमी रज़ामंदी से इस बात की दुआ करते हैं कि हम में से जो झूठा है उस पर अल्लाह की लानत हो। सही मुस्लिम की हदीस 6220 में सैयदना साद इब्न अबी वक्कास ने इस वाक़े की कुछ तफसील बयान की है कि जब ये आयत उतरी तो ख़ातमुन नबिय्यीन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अहले खाना के चंद अफराद को साथ लेकर मुबाहले के मैदान का रुख किया, लेकिन नजरान के ईसाई वफ़द ने मुबाहले से दस्तबरदारी का ऐलान करते हुए जिज़िया देने पर आमादगी ज़ाहिर की। अब बात करते हैं नबूवत का झूठा दावा करने वाले मिर्ज़ा कादियानी की। तो उनका कहना है, हाँ, इतनी बात सही है कि सच्चे के साथ जो झूठे मुबाहला करते हैं तो वो सच्चे की ज़िंदगी में ही हलाक हो जाते हैं। ये बात उनकी किताब रूहानी ख़ज़ाइन में मौजूद है। जी तो नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि अब तक आपको मुबाहले के लफ्ज़ की तो समझ आ चुकी होगी। अब आते हैं अपने दूसरे अहम मौजू की जानिब, जिसमें आप देखेंगे कि किस तरह कादियानी अपने मज़हब को सच्चा साबित करने के लिए पाकिस्तान के ख़राब हालात को जवाज़ के तौर पर पेश करते हैं। मुलाहिज़ा कीजिए नाम नहाद खलीफा मिर्ज़ा ताहिर का एक खिताब, जिसमें मौसूफ़ ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान के मुसलमानों के दरमियान फ़िरका वारियत, कत्ल गारत गरी और दीगर मसाइल की वजह जमात अहमदिया को हक़ पर ना मानना है कि हम सच्चे हैं। तो फिर मेरी दुआ है कि अल्लाह आप पर निकबत की मार डाले और आपके कमाए हुए इज्तिमा फट जाएं, आप पारा पारा हो जाएं, टुकड़े टुकड़े हो जाएं, और आप पर और आपके साथियों पर खुदा ताला की तरफ से ऐसा इदबार आए कि उसकी दुख और उसकी दुखन और जलन सारे मुआशरे में सुनाई दे और महसूस हो। ये कादियानी टोला यहाँ पर ही बस नहीं करता, बल्कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और जनरल ज़ियाउल हक़ की शहादत को भी कादियानियों के साथ मुबाहले का ही नतीजा करार देता है। लेकिन वो अपने इस दावे में 100% झूठे हैं। जैसा कि पहले बयान किया जा चुका है कि मुबाहला दोनों फरीक़ैन की बाहमी रज़ामंदी से ही मुमकिन है। अगर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो या जनरल ज़ियाउल हक़ में से किसी एक ने भी चैलेंज को कबूल किया था तो कोई सबूत तो होगा, लेकिन इस बात का कोई सबूत कादियानी टोला आज तक फराहम नहीं कर सका। अब हम दाखिल होते हैं आज की वीडियो के सबसे अहम और सबसे ज़्यादा दिलचस्प मरहले में। कादियानियों के नाम नहाद खलीफा मिर्ज़ा ताहिर कादियानी, जो पाकिस्तान के ख़राब हालात को मुबाहले का नतीजा करार देते हुए निहायत मुसर्रत के साथ अहमदियत की फ़तह का नारा लगा रहे थे,
خود ایک مباہلے میں اپنی جان سے ہی ہاتھ دھو بیٹھے۔ جی ہاں، اور ان کے مباہلے کا چیلنج اور اس کو قبول کرنے کا ثبوت لندن سے شائع ہونے والے قادیانیوں ہی کے جریدے الفضل انٹرنیشنل ویکلی میں بھی موجود ہے۔ 30 اگست 1999 کو شائع ہونے والے اخبار میں واضح طور پر نام نہاد خلیفہ کے چیلنج قبول کرنے کا ذکر موجود ہے۔ مباہلے کا چیلنج ایک عالم دین الیاس ستار صاحب نے دیا تھا، جسے مرزا طاہر نے قبول کیا تھا۔ محترم ناظرین، آپ اپنی اسکرین پر یہ سارے ثبوت ساتھ ساتھ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ قادیانیوں کے جریدے کے علاوہ مقامی اخبارات میں بھی اس چیلنج کو لے کر بہت چرچا ہوا۔ خدا کا کرنا کچھ ایسا ہوا کہ اس چیلنج کے تقریباً 20 دن بعد ہی مرزا طاہر پر مباہلے کی لعنت پڑی۔ ناروے کے دورے پر آئے ہوئے مرزا طاہر جمعے کا خطبہ صرف 10 منٹ تک محدود کر کے چلے گئے۔ خطبے کا ایک لفظ بھی کسی کے پلے نہ پڑ سکا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے مرزا طاہر کی زبان پر فالج گرا ہو۔ ان کو ایمرجنسی میں لندن لایا گیا، جہاں 21 دن تک ان کا علاج چلتا رہا۔ عزیز ناظرین، اب آپ اپنی اسکرین پر ملاحظہ فرمائیں اس سارے عرصے میں شائع ہونے والی خبریں مرزا صاحب کی صحت کے حوالے سے خود قادیانیوں کے جریدے الفضل کے مطابق۔ 10 ستمبر 1999 کے اخبار میں مرزا طاہر کی صحت اور درازی عمر کی دعا کی درخواست کی گئی۔ اب مسلم دنیا بھی بیماری کی خبر سے واقف ہو چکی تھی۔ خبروں کا رخ تبدیل کرنے کے لیے مرزا طاہر 10 ستمبر 1999 کو چند منٹ کے لیے خطبہ دینے بیت الفضل آئے اور دوبارہ ایک بے ربط اور عجیب و غریب خطبہ دے ڈالا۔ اس دن نماز جمعہ بھی ادا نہ کر پائے اور جمعے کی نماز عطا مجید رشید نے پڑھائی۔ مرزا طاہر کے خطبے کی خبر کو روزنامہ الفضل میں بڑھا چڑھا کر پیش کیا گیا۔ 3 جون سن 2000 کو مباہلے کا وقت ختم ہونے کے بعد علامہ الیاس ستار نے مباہلے میں فتح کا اعلان کیا، لیکن جماعت احمدیہ نے الیاس ستار کے مباہلے کے نتیجے کے بارے میں مکمل خاموشی اختیار کی۔ جماعت احمدیہ کے اندر اور باہر سے لوگ مسلسل پوچھتے رہے کہ مباہلے کا فاتح کون ہے، لیکن قادیانی فتنہ گروں کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہ تھا۔ مرزا طاہر نے اپنی زندگی کے آخری دنوں میں بھی اس معاملے پر مکمل خاموشی اختیار کر رکھی تھی، اور 19 اپریل 2003 کو وہ اس دار فانی سے کوچ کر گئے، اور یوں اپنے ہی جھوٹے نبی کے قول کے مطابق جھوٹے قرار پائے، کیونکہ جھوٹا سچے کی زندگی میں ہی ہلاک ہو جاتا ہے۔ علامہ الیاس ستار اللہ کے فضل و کرم سے آج بھی حیات ہیں۔ ہر ذی روح کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ صحت، بیماری، زندگی اور موت سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، لیکن جب بیماری یا موت مباہلے کی لعنت کے بعد آتی ہے تو یہ نشان عبرت بن جاتی ہے۔ پاکستان کے خراب حالات پر خوش ہونے والے اور اسے مباہلے کا نتیجہ قرار دینے والے مرزا طاہر اب دوبارہ دنیا میں نہیں آ سکتے، لیکن پاکستان کے حالات بدل سکتے ہیں، اور انشاءاللہ پاکستان ایک دن ترقی یافتہ اور خوشحال ممالک کی فہرست میں سب سے اوپر ہوگا۔ آخر میں میری آپ سے درخواست ہے کہ میری ویڈیو کو لائک کریں تاکہ ایسی مزید ویڈیوز آپ کی خدمت میں پیش کی جا سکے۔ کمنٹ میں اپنا فیڈ بیک دیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ جزاک اللہ۔